वेलकम बैक। सुबह सवेरे पाकिस्तान आप देख रहे हैं। बात करेंगे सिंध हुकूमत की जानिब से एक अच्छा इकदाम उठाया गया। कल हम गैलप सर्वे पढ़ रहे थे, मैं और फरा हम ये बात कर रहे थे कि 40% से ज़ायद लोग जो हैं ख़ासतौर पे कराची के अंदर और सिंध के अंदर भी वो पब्लिक ट्रांसपोर्ट ही इस्तेमाल करते हैं और वो खुश नहीं हैं कि जो इंतजामात है पब्लिक ट्रांसपोर्ट, और उनमें ज़्यादा तादाद ख़वातीन की है जो कि पब्लिक ट्रांसपोर्ट इस्तेमाल करती हैं या इस्तेमाल करने पे मजबूर है, उनके पास और कोई ऑप्शन है नहीं। सो इस सूरत में ये जो एक फ़ैसला है, अच्छा इकदाम सामने आया है, उसका जिक्र करते हुए मुस्कुराहट भी आ रही है क्योंकि अच्छा लगता है जब लोगों को रिलीफ मिलता है। ये फ़ैसला ये है कि ड्राइवर्स, क्लीनर्स, मुसाफिर और ट्रांसपोर्टर्स के लिए लाइफ इंश्योरेंस स्कीम मुतारिफ करा दी गई है। स्कीम के मुताबिक सिंध से अंदरून मुल्क सफ़र करने वाले ट्रांसपोर्टर्स, जो भी वर्कर्स अटैच्ड हैं और मुसाफिर जो कि सफ़र कर रहे हैं, उनको लाइफ इंश्योरेंस की सहूलत मैसर होगी। और ई टिकटिंग निज़ाम के तहत सिंध में बज़रिया सड़क, बसों और कोचेस के ज़रिए सफ़र करने वाला हर मुसाफिर अपने टिकट पर सिर्फ 10 से 20 रुपये इजाफी देकर इंश्योरेंस प्रोग्राम से मुंसलिक हो सकता है। और इसका मतलब ये है कि किसी भी नागहानी हादसे की सूरत में वरसा को सिर्फ 3 दिन के अंदर 5 लाख रुपए की रकम अदा कर दी जाएगी। ये एक बड़ी बात है क्योंकि चक्कर लगवाए जाते हैं, चक्कर पे चक्कर लग रहे होते हैं और वो जो पहले चीज़ें तय की गई होती हैं फिर वो ऐसे मिलता है जैसे कोई खैरात दी जा रही है। हाँ जी, जैसे आप पे बहुत एहसान किया जा रहा हो। इसी तरह ड्राइवर्स और बस का अमला, इनका भी मुफ्त इंश्योरेंस जो है वो की जाएगी। हादसे में मुसाफिरों की एक या दोनों टांगें ज़ाया होने और एक या दोनों हाथ या आंखें ज़ाया होने की सूरत में भी 5 लाख रुपए की रकम वरसा को अदा की जाएगी। और जबकि हादसे का शिकार होने वाली गाड़ी की 20 लाख रुपए तक की मुफ्त इंश्योरेंस भी की जाएगी। PES के तहत इंश्योरेंस प्रोग्राम सिंध में पहली बार मुतारिफ कराया जा रहा है। एक अच्छा इकदाम है, इस पे अमल हो तो ये ज़्यादा अच्छी बात है। इसी हवाले से हम बात कर लेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं CEO ज़िशान नियाज़ी साहब। ज़िशान नियाज़ी साहब, अस्सलामु अलैकुम, गुड मॉर्निंग। ज़िशान नियाज़ी साहब, पहली बात तो ये कि ये ख्याल कैसे आया, ये इंश्योरेंस स्कीम जो है ये काम कैसे कर रही होगी, और जिस तरह हम कह रहे थे क्या बाद में लोगों को धक्के तो नहीं खाने पड़ेंगे अगर खुदा न खास्ता ऐसा कोई हादसा पेश आ जाता है तो उनके वरसा चक्कर ही लगाते रहें? गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। सर, जैसा कि आपने सवाल किया कि काफ़ी पाकिस्तान के अंदर इंश्योरेंस कंपनीज़ हैं जो कि बहुत ज़्यादा तंग करती हैं, तो हम लोग जो बेसिकली प्रोडक्ट्स लेके आए हैं, हम एक बहुत ही अच्छी प्रोडक्ट्स लेके आए हैं और इंशाल्लाह जो हम पैसेंजर्स तक और ट्रांसपोर्टर्स हज़रात तक जो ये रिटर्न फॉरवर्ड करेंगे, इंशाल्लाह 3 दिन के अंदर अंदर हम इंशाल्लाह उन्हें रिटर्न देंगे, क्योंकि हमने डेली बेसिस पे इंश्योरेंस कंपनीज़ को साथ मिलाया हुआ है। क्योंकि जैसे ही नंबर ऑफ़ समझे कि जो पैसेंजर्स हो गया या जो भी मुसाफिर होगा, जैसे ही ई टिकटिंग होगी वो सारा रिकॉर्ड, वो सारा डाटा इंश्योरेंस कंपनीज़ को चला जाएगा। और क्योंकि आजकल जैसे कि टेक्नोलॉजी का दौर है, तो अल्लाह ना करे अगर कोई हादसा हो जाता है तो वो उसी टाइम हमें सॉफ्टवेयर के थ्रू सारी चीज़ें हमारे सामने आ जाएंगी कि किस नंबर की जो बस होगी, उस बस का एक्सीडेंट हुआ, और इसके अंदर जितने भी मुसाफिर होंगे, अल्लाह ना करे जिन्हें कोई मामूली खराश वगैरह आएगी या कोई समझें कि डैमेज हो जाएंगे, तो उनका सारा जो रिकॉर्ड, सारा डाटा होगा वो हमारे पास भी होगा, ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट्स के पास भी होगा और इंश्योरेंस कंपनीज के पास भी होगा। तो इंशाल्लाह हम लोग फिल फोर उसी टाइम ही, हमारा तो वैसे सबसे जो पहली हम चीज़ के ऊपर काम कर रहे हैं कि हम लोग सबसे पहले हमारी ख्वाहिश होगी कि हम उसी टाइम ही उन तक क्लेम्स ड्रॉप कराएं, अदरवाइज़ नेक्स्ट डे के अंदर हम इंशाल्लाह मुसाफिरों को ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट के थ्रू हम क्लेम उन तक ड्रॉप करेंगे। बिल्कुल सही है, लेकिन ये बहुत बड़ा डेटा है जिसकी आप बात कर रहे हैं। पहली बात तो ये कि इसे रेगुलेट कैसे किया जाएगा, कैसे फंक्शनल किया जाएगा, कैसे आप ये सारी मालूमात इकट्ठी करेंगे, क्योंकि हमारे यहाँ तो कोई ऑर्गेनाइज ट्रांसपोर्ट सिस्टम मौजूद नहीं है। दूसरा ये भी बताइएगा कि हादसे को डिफ़ाइन कैसे किया गया। हमारे यहाँ तो खुदा न खास्ता सिलेंडर फटने से भी जो है वो हमने देखा है कि हादसात हो जाते हैं। सो ये इन दोनों चीज़ों के बारे में ज़रा वाज़ेह कीजिएगा। सबसे पहले हम लोग ने एक काफ़ी हैवी किस्म का एक बहुत बड़ा सॉफ्टवेयर डिज़ाइन किया है, जिस सॉफ्टवेयर के ज़रिए हम ट्रांसपोर्टर्स को अपने साथ अटैच कर रहे हैं। ट्रांसपोर्टर्स को हम हार्डवेयर, मटेरियल्स और सॉफ्टवेयर फ्री ऑफ कॉस्ट वो प्रोवाइड कर रहे हैं। जो भी टर्मिनल्स होंगे ट्रांसपोर्टर्स के, हम ट्रांसपोर्ट वाली जगह पे हम एक सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर रहे हैं, एप्लीकेशन बाकायदा हम लोग दे रहे हैं। उस एप्लीकेशन के थ्रू और ट्रांसपोर्टर से मिलके जो भी मुसाफिर सफ़र करेंगे,
وہ سفر ہم لوگ ان کا جو آئی ڈی کارڈ ہوگا یا موبائل نمبر ہوگا ان کے تھرو ہمیں سمجھیں کہ انشورنس جو پالیسی نمبر ہے وہ پالیسی نمبر جنریٹ ہو جائے گا، کیونکہ ہمارے پاس جو مسافر آ رہے ہوں گے وہاں جیسے ہی مسافر آئے گا مسافر کا پالیسی نمبر اسی ٹائم جنریٹ ہو جائے گا۔ ہم بیسیکلی سافٹ ویئر بھی فری پرووائڈ کر رہے ہیں اور اس کے علاوہ جو ہارڈ ویئر کا میٹیریل ہے وہ بھی فری پرووائڈ کر رہے ہیں، نہ اس کے اوپر گورنمنٹ سے ہم کوئی فنڈ لے رہے ہیں نہ ہی ہم ٹرانسپورٹر سے فنڈ لے رہے ہیں۔ ہم نے ایک چھوٹی سی رقم جو 10 روپے ہے وہ 10 روپے ہم نے انکلوڈ کر دی ہے ٹکٹ کے اندر، کہ ہم اس 10 روپے کے اگینسٹ ہم پیسنجرز کو بھی سیکیور رکھیں گے، ٹرانسپورٹرز بھی سیکیور ہوں گے، ڈرائیورز بس کنڈکٹر یہ سارے سیکیور ہوں گے۔ اس کے علاوہ ہمارے ہی سپروائزرز ہوں گے جو اس پورے سسٹم کو چیک اینڈ بیلنس میں رکھیں گے۔ جیسے آج کل سلنڈرز کے حادثے ہو رہے ہیں، جب ہماری ٹیم ہوگی ہماری ٹیم مکمل چیک اینڈ بیلنس رکھے گی۔ اس چیک اینڈ بیلنس کے تھرو نہ تو اوور لوڈنگ ہم ہونے دیں گے، جتنے بھی سیٹس ہوں گی ایک بس کے اندر اس سیٹس کے حساب سے ہی پیسنجرز بیٹھیں گے، کیونکہ جو جتنی سیٹس الاٹ ہوتی ہیں اس سیٹس کے حوالے سے بالکل ٹھیک ہے۔ نائب صاحب ایک چیز کنفرم کر دیجئے گا کہ کوئی ہڈن شرائط بھی موجود ہیں جو لوگوں کو بعد میں پتہ لگیں گی کہ سیٹ بیلٹ تو آپ نے لازمی لگانا تھی، آپ نے سیٹ بیلٹ نہیں لگائی تھی، حادثہ ہوا، آپ کو خدا نخواستہ آپ کی ٹانگ ٹوٹ گئی تو اب تو آپ کو ہم نہیں پیسے دیں گے، کیا وہ ہڈن شرائط بھی کچھ رکھی گئی ہیں وہ بھی کلیئر کر دیجئے گا؟ نو، بالکل بھی کوئی ہڈن شرائط نہیں ہے۔ ہم نے کافی اسٹرکٹ ایگریمنٹ سائن کیے ہوئے ہیں انشورنس کمپنیز کے ساتھ، کیونکہ اگر ہم نے ایک چیز رکھی ہوئی ہے کہ اگر اس کے پاس لائسنس، ڈرائیور کے پاس لائسنس نہیں ہوگا تو پھر ہم جو بس کوئی سمجھے کہ انشورنس پرووائڈ کر رہے ہیں وہ انشورنس ہم انہیں نہیں دیں گے۔ اگر ڈرائیور کے پاس لائسنس اویلیبل نہیں ہے تو اس میں مسافر کا کوئی قصور نہیں ہے، ہم وہ مسافر کو کلیم ضرور دلوائیں گے اور انشاءاللہ سیم ڈے کے اندر یا نیکسٹ ڈے کے اندر انشاءاللہ وہ کلیم ان کے دروازے تک ہوگا۔ اور اس کا کوئی بوجھ جو ہے وہ نہ تو ٹرانسپورٹر کے اوپر ہوگا نہ حکومت کے اوپر ہوگا، یہ آپ کی کمپنی جو ہے اسے مینیج کرے گی۔ یہ ماڈل پہلے بھی دنیا میں کہیں موجود ہے جس کو یہاں ریپلیکیٹ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، یا یہ کوئی نیا کریٹ کی گئی ہے چیز لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے؟ اور دوسرا ٹرانسپورٹ کا معیار، کیونکہ بلومبرگ کی جو رپورٹ تھی اس نے کہا تھا کہ موجود ہی نہیں ہے کوئی ایسی چیز، تو کیا ٹرانسپورٹ کا بھی کوئی معیار رکھا گیا ہے کہ کم از کم اس طرح کی گاڑی ہو جو کہ اس میں فال کرے گی؟ اینڈ تیسرا، فراڈ جو لوگ کرتے ہیں، ہم تو چیٹ کر دیتے ہیں ہر ایک چیز کو، تو اسکیم سے بچنے کا بھی کوئی بندوبست ہے کہ لوگ بار بار یہ جھوٹا کلیم ہی نہ کرتے رہیں؟ بالکل ہے، کیونکہ ہمارا بیسیکلی جو سارا کام کر رہا ہے اس ٹائم ہمارا ٹیکنالوجی کام کر رہی ہے، ایک سافٹ ویئر کام کر رہا ہے۔ اس سافٹ ویئر کے تھرو جو پیسنجرز بس کے اندر ان ہوگا اس ٹائم اس کی انشورنس اسٹارٹ ہو جائے گی، جیسے ہی بس اپنے لوکیشن پہ پہنچے گی تو وہ آٹومیٹک اس کی انشورنس کلوز ہو جائے گی۔ تو اس میں وہ فراڈ والا تو بالکل چکر ہے ہی نہیں کہ ہم سمجھیں کہ ایک ٹکٹس کے اوپر دو چیزیں جنریٹ ہوں۔ اور دوسرا ہمارا جو یہ سسٹم ہے، یہ سسٹم ہم نے اے پی آئیز کو کنیکٹ کیا ہوا ہے ہر ڈپارٹمنٹ کے ساتھ، تو اس میں پہلی بات فراڈ والا چکر ہے ہی نہیں۔ دوسرا، جو ہماری جو 10 سال پرانی بسز ہوں گی ہم ان کے اوپر یہ چیز امپلیمنٹ بالکل بھی نہیں کریں گے، کیونکہ اس میں ٹرانسپورٹرز کے اوپر بالکل بھی بوجھ نہیں ہے، گورنمنٹ کے اوپر بھی بوجھ نہیں ہے۔ تو الحمدللہ ہمیں بہت ہی اچھا رسپانس مل رہا ہے ٹرانسپورٹرز کی جانب سے، تو انشاءاللہ بہت جلد جو پرانی بسز یہاں چل رہی ہیں وہ بھی بہت جلد ختم ہو کے آج کل یو ٹانگ بسز چل رہی ہیں، انشاءاللہ وہ نیو بسیں سمجھیں کہ یہ ٹرانسپورٹرز لانے کی کوشش کریں گے۔ بالکل ٹھیک ہے، ایک اچھا اقدام ہے۔ ذیشان نیازی صاحب، آپ سب سویرے پاکستان میں موجود تھے، ہم سے بات کر رہے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ اور یہ بہت ہی فرا اقدام ہے، اگر یہ اسی طریقے سے امپلیمنٹ بھی ہو جس طرح سے ذیشان نیازی صاحب بات کر رہے تھے، کیونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ لوگوں کو دھکے کھانے پڑتے ہیں۔ اور پھر یہ کہ اگر یہ سسٹم افیکٹو رہتا ہے تو یہ ہمیں دوسرے شہروں میں، دوسرے صوبوں میں بھی اس طرح کی چیزیں جو ہیں وہ دیکھنے کو ملیں، کیونکہ لوگوں کی ایک کثیر تعداد جو ہے وہ پبلک ٹرانسپورٹ پر سفر کرتی ہے، اور اگر وہ محفوظ ہو اور وہاں پہ ان تمام چیزوں کو ریگولیٹ کیا جائے تو یقینی طور پہ یہ جو ٹریفک بے ہنگم ہے، ٹریفک جیمز ہیں، یہ جو پولوشن کے مسائل ہیں اور اس سے جڑے ہوئے اور بہت سارے مسئلے جو ہیں ان کو ختم کرنے میں بھی۔ لیکن اس میں ایک اور سوال اٹھے گا کہ وہ بس ڈرائیور وہ جو ابھی مان نہیں ہے، جو ابھی نہیں پکڑے جاتے، اس طریقے سے کٹس مار رہے ہوتے ہیں، جب انشورڈ ہوں گے تو وہ پتہ نہیں کیا کریں گے۔ ان کے لیے بھی ایک میکنزم ہونا چاہیے کہ آپ کی غلطی نشاندہی اس کی ہو جائے اور پھر آپ کو کیا جرمانہ ہوگا۔ بالکل صحیح۔ لیکن اس وقت آگے چلیں گے اور ملک کے معاشی محاذ سے مسلسل اچھی خبریں سننے کو مل رہی ہیں۔ تازہ خبر یہ ہے کہ نومبر 2020 میں آئی ٹی برآمدات میں 51% اضافہ ہوا ہے۔
IT में 51% IT की बात कर रहे हैं, जिसमें हम मतलब कि हमेशा भारत की बात करते हैं। IT में बहुत अच्छी बात है। रवा बरस जुलाई ता नवंबर के दौरान IT बरामदात 76 करोड़ 30 लाख डॉलर्स तक पहुंच गई हैं। स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने यह कहा है कि माली साल के 5 माह में IT बरामदात में 39% इजाफा देखा गया। और मौशी माहिरीन ये भी कहते हैं कि इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी सेक्टर को फॉल किया जाए तो एक्सपोर्ट और बढ़ सकती है, जबकि IT एक्सपोर्ट बजरिया बैंक फॉर्मलाइज होने की वजह से फ़ायदा होगा। और इससे न सिर्फ एक्सपोर्ट बढ़ेगी बल्कि मुल्की आमदनी में भी इजाफा होगा। ये बिल्कुल बात दुरुस्त है। इसी हवाले से बात कर लेते हैं। IT एक्सपर्ट खिलजी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। वजह क्या बनी? उसामा खिलजी साहब, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। इतनी बरामदात बढ़ गई? जी बिल्कुल, अभी आप देखें अगर ग्लोबली जो है आपका रिलायंस टेक्नोलॉजी और IT पे ज़्यादा इस साल बहुत ज़्यादा हो गया, क्योंकि कोविड की वजह से लोग घर से काम कर रहे हैं, घर से स्कूलों से पढ़ रहे हैं, और जो ऑनलाइन रिलायंस है वो ग्लोबली बहुत ज़्यादा हो गया। तो ज़ाहिर बात है इससे रिलेटेड जो आपकी सर्विसेज हैं, जो IT सर्विसेज हैं, सॉफ्टवेयर सर्विसेज हैं, कॉल सेंटर की सर्विसेज है, उनकी भी डिमांड बढ़ गई है। तो पाकिस्तान में जो सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट होती है, जो IT एक्सपोर्ट्स होते हैं, जो कॉल सेंटर्स मौजूद हैं, उनके पास काम भी ज़्यादा हो गया है। और दूसरी ये वजह है कि रेमिटेंसेस भी ज़्यादा हो गई हैं, क्योंकि लोग सेविंग ज़्यादा कर रहे हैं, और जब बाहर पाकिस्तानी लोग बैठे हुए हैं वो घर वैसे भी ज़्यादा बैठे हैं। तो इन दोनों वजह से हम देखते हैं कि हमारे जो IT एक्सपोर्ट्स हैं उनमें काफ़ी इजाफा हुआ है। बिल्कुल, से ये भी बता दीजिएगा कि कौन कौन से IT सेक्टर्स वो हैं जिसमें कि हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान आगे जा रहा है। ये जो एक्सपोर्ट बढ़ी है ये किन किन एरियाज में बढ़ी है? जी, स्पेसिफिकली जो रिपोर्टें हमें बता रही हैं, तो एक तो जो कॉल सेंटर्स हैं उनकी जो मौजूदगी है पाकिस्तान में वो बढ़ रही है, और उसमें डिमांड उसकी जो है कोविड-19 की वजह से बढ़ रही है। और दूसरा जो आपका सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट और वेब मैनेजमेंट है, और नेटवर्क मैनेजमेंट जो होता है लार्ज इंफ्रास्ट्रक्चर कंपनीज का, जो अमेरिका में वेस्ट में जो होती है, जिनकी ऑपरेशंस पाकिस्तान में मौजूद होती है, तो उस तरफ से भी उसमें काफ़ी ज़्यादा सेक्टर में पाकिस्तानी एक्सपोर्ट्स का इजाफा नज़र आया है इस साल। बिल्कुल ठीक है। उसामा खिलजी साहब, ये भी हमें बता दीजिएगा कि हमने देखा IT सेक्टर से जो हमारे दोस्त भी मुंसलिक हैं या जिन लोगों को हम जानते हैं वो मुंसलिक हैं, क्या उनका जो कुछ वो कमाई होती है वो पाकिस्तान की इकोनॉमी का हिस्सा बन रही होती है, टैक्स नेट में आ रही होती है? ये एक बहुत बड़ा लूप होल है कि पाकिस्तान इसको अभी तक कवर नहीं कर सका। इसके लिए हमें क्या करना होगा? क्या उनको एक छूट देनी होगी? क्या उनको एक रास्ता दिखाना होगा कि आप इस तरीके से अगर करें तो आपको भी फ़ायदा होगा, पाकिस्तान को भी फ़ायदा होगा? बिल्कुल, हमने देखा है पिछले कुछ सालों में FBR की तरफ से और स्टेट बैंक की तरफ से काफ़ी ऐसे इकदाम आए हैं, जिसमें हमें देखा है कि लोगों को टैक्स नेट के अंदर लाने में जो है बहुत सारे स्टेप्स लिए गए। फॉर एग्जांपल, अगर आपका बैंक अकाउंट है, जाहिर बात है अगर बाहर आप काम कर रहे हैं, एक्सपोर्ट कर रहे हैं IT, तो आपकी जो आमदनी आएगी आपके बैंक अकाउंट के जरिए आएगी। और जब बैंक अकाउंट में छोटी छोटी सर्विसेज हैं, तो अगर आप टैक्स फाइलर हैं तो आपका जो रेट है वो काफ़ी कम होता है, और अगर आप नॉन फाइलर हैं तो आपके ज़्यादा सर्विसेज के लिए पैसे कटते हैं। इसी तरह अगर आप कंसल्टेंसी का काम करते हैं तो एज अ फाइलर आपका जो है टैक्स रेट कम होता है, एज अ नॉन फाइलर टैक्स रेट ज़्यादा होता है। तो इसी किस्म के डिफरेंट इक़दाम हमने देखे हैं, जिसकी वजह से लोगों को इनकरेज किया जा रहा है और एडवाइस किया जा रहा है कि अगर आप फाइलर बनेंगे आपको ज़्यादा फ़ायदा होगा। मेरे ख्याल से ये अच्छे डायरेक्शन में स्टेप्स लिए गए हैं और इसी रुख में जाने की वजह। बिल्कुल सही। उसामा साहब, जब भी बात होती है IT की तो मुझे तो मैट्रिक्स याद आ जाती है ना, फिल्म कि उसमें नंबर्स और वो सब कुछ जो है वो चल रहा है। तो भी अब ये बताइएगा कि जितनी तेज़ी से फैलाव है इसका, एज एक करियर के तौर पे गाइड कीजिएगा कि लोग किस किस शोबाजात में आ सकते हैं, जो बच्चे पढ़ रहे हैं वो किन किन एवेन्यूज़ को कंसिडर करें, कहाँ कहाँ स्कोप चांसेस ज़्यादा हैं, जो बिज़नेस करना चाह रहे हैं वो किन किन एरियाज़ में अपने आप को इन्हें एक्सप्लोर करें। देखिए, आजकल सबसे ज़्यादा जो आपका अप एंड कमिंग फील्ड है वो कोडिंग का है। आप कोडिंग सीखते हैं तो उसमें आप एनीवन कैन क्रिएट एक ऐप बना सकते हैं, सॉफ्टवेयर बना सकते हैं। मेरा 12 साल का भतीजा है और वो अभी आप देखिए उसने अपनी खुद ब खुद जो है कंप्यूटर पे गेम एक डेवलप की है। तो आजकल इतनी आसान सॉफ्टवेयर्स आ गई हैं जिसके जरिए कोई भी बैठ के जो है डेवलपमेंट कोडिंग और वो कर सकता है, और आहिस्ता आहिस्ता आप सीखते हैं तो आप ज़्यादा एडवांस लेवल पर जा सकते हैं।
اور تو ایک ہو گیا کوڈنگ، پھر دوسرا آپ کا آبویسلی کمپیوٹر سائنسز میں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کا جو ہے بہت بڑا فیلڈ ہے، جس میں مشین لرننگ کے تھرو آپ دیکھتے ہیں آپ کا جو فیس بک ہے، ٹویٹر ہے، اس میں اتنے زیادہ یوزرز ہیں، بلینز آف یوزرز ہیں، لیکن ان کا جو سارا سسٹم اور الگوریتم چل رہا ہوتا ہے وہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کے ذریعے. تو اس میں آپ کوڈز بناتے ہیں جس کے ذریعے سافٹ ویئر خود ہی جو ہے انفارمیشن پروسیس کرتی ہے اور آپ کو ڈفرینٹ سروسز دیتی ہے. تو یہ بھی ایک بہت زیادہ بڑا وسیع فیلڈ بن رہا ہے جس میں ریسرچ پوری دنیا میں بہت زیادہ ہو رہی ہے. اور جہاں تک بزنس کی بات ہے تو پاکستان میں کافی زیادہ انکیوبیشن سینٹرز موجود ہیں. تو سارے بڑے شہروں میں، ابھی چھوٹے شہروں میں بھی شروع ہو رہے ہیں. نیشنل انکیوبیشن سینٹر ہے کراچی میں، نیسٹ آئیو ہے، پھر نیشنل انکیوبیشن سینٹر پشاور ہے، لاہور ہے. تو یہاں پر کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ کے پاس کوئی اچھا آئیڈیا ہوتا ہے اور آپ نوجوان ہیں کسی بھی عمر کے ہیں تو آپ وہاں پچ کرتے ہیں. ان کی جو سال میں 1 یا 2 دفعہ یہ ایکسیپٹ کرتے ہیں آئیڈیاز کو، اور اگر آپ کا آئیڈیا اچھا ہو تو آپ سلیکٹ ہو جاتے ہیں، آپ کو مینٹور کیا جاتا ہے، آپ کو انویسٹر سے کنیکٹ کیا جاتا ہے اور آپ کی کمپنیاں بھی بن جاتی ہیں. اور ہم نے دیکھا ہے پاکستان سے بڑی بڑی کمپنیاں نکلی ہیں، جس طرح کریم دیکھ لیں، کریم کے فاؤنڈر پاکستانی ہیں، اور اسی طرح بڑی بڑی کمپنیاں سافٹ ویئر آئی ٹی ریلیٹڈ جو ہے یہاں سے بھی ماشاءاللہ نکل رہی ہیں، جو پوری دنیا میں کمپٹیشن کے لیے نکل رہی ہیں. لیکن میرے خیال سے حکومت کو ضرورت ہے کہ پالیسیوں کو جو ہے زیادہ کنڈیوسیو بنائے، کیونکہ آلریڈی ابھی ہم دیکھ رہے ہیں آئی ٹی ایکسپورٹ زیادہ ہوئے ہیں، ہماری آمدنی اس سے زیادہ ہوئی ہے، لیکن یہ انٹرنیشنل جو انوائرمنٹ ہے، جو کووڈ ریلیٹڈ انوائرمنٹ ہے، اس کی وجہ سے ہو رہا ہے. لیکن اگر ہم ایسی پالیسیاں بنائیں جہاں ہم انویسٹرز کو زیادہ انوائٹ کریں پاکستان میں، اور ہم اپنے لوکل ٹیلنٹ کو ایکسپورٹ کریں، ان کو انوویشن کی طرف لے کے جائیں، تاکہ نیکسٹ بڑی دنیا کی جو کمپنیاں ہوں وہ پاکستان سے بن کے جو ہے باہر نکلیں، تو میرے خیال سے ہماری اکانومی بہت زیادہ بڑے طریقے سے اس سے بینیفٹ کر سکتے. بالکل ٹھیک. بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ اسامہ صاحب، آپ ہمارے ساتھ رہے اور اپڈیٹ کر رہے تھے ہم کہ دنیا میں جو کووڈ کی وجہ سے جہاں بہت سارے مسائل ہوئے ہیں، بہت سارے کاروبار جو ہیں وہ تباہ بھی ہوئے ہیں، وہاں پر بہت ساری اپرچونیٹیز بھی کریٹ ہوئی ہیں، اور اٹ از ون آف دیم. آئی ٹی انڈسٹری جو ہے صرف پاکستان میں ہی نہیں پوری دنیا میں اب ایک بومنگ ٹرینڈ بھی ہے اور ایک نیا ایونیو بھی ہے جسے ایکسپلور کرنے کی ضرورت ہے. اور ایک چیز سے آپ نے بچنا بھی ہے، گھر میں بیٹھے پیسے کمائیں، وہ والی جو بات ہے نا، کئی جگہ پہ درست بھی ہے اور کئی جگہ پہ وہ بہت بڑا فراڈ بھی ہے کہ گھر بیٹھے پیسے کمائیں والی چیز کے اندر آپ نے ایسے ہی نہیں آ جانا کہ اگر آپ کو علم نہیں ہے تو وہ پتہ ہے کرتے ہیں بینک اکاؤنٹ مانگ لیتے ہیں آپ سے. فرح نے ایک سٹوری بھی ہمارے ساتھ ویسے ایک شیئر کی تھی کہ وہ کس طریقے سے ایک گفٹ فرح کے پاس پہنچ گیا تھا، وہ کسی اکاؤنٹ سے. اس طرح کے اسکیمز میں تو ماہر ہیں، لیکن مجھے یاد آ رہا تھا کہ زلفی بخاری صاحب نے، جو کہ مشیر ہیں وزیر اعظم کے بیرون ملک مقیم پاکستانی کے، انہوں نے ایک دفعہ ایک ٹویٹ شیئر کی تھی کہ جرمنی میں بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے اسی آئی ٹی سے ریلیٹڈ ڈپارٹمنٹس کی، اور جو بچے اب چاہ رہے ہیں آئندہ اپنا فیوچر کریئر بنانا تو ان کے لیے ایک اپرچونٹی موجود ہے. سو پوری دنیا جو ہے وہ اس نئی ٹیکنالوجی اور اس نئی ایک جو ہے سائنس کے اوپر منتقل ہو رہی ہے. سو اپنے آپ کو اپڈیٹڈ ضرور رکھیے. بالکل اپڈیٹڈ آپ نے ضرور رکھنا ہے. اور کہا جاتا تھا کہ اگلا دور کمپیوٹر کا ہے، تو یہ دور ہے واقعی. کمپیوٹر کا اس وقت سمجھ نہیں لگتی تھی، اس وقت تو لیب میں جا کے گیمز کھیل کے واپس آ جاتے تھے ہم لوگ. اور پچھلا دور جو ہے نا وہ رومانٹسزم کا تھا، وہ سوشل سائنسز کا دور تھا، جس میں کہ آرٹ میں، تاریخ میں اور بہت ساری ایسی ڈپارٹمنٹس ہیں ان میں بہت ایکسل کیے. بالکل ٹھیک ہے. اور ابھی فرح ہم آگے بڑھتے ہیں. آج کے دن سے بہت بڑے بڑے لوگ منسلک ہیں. اظہار قاضی صاحب کی آج جو ہے 13ویں برسی جو ہے منائی جا رہی ہے. مجھے لگتا ہے حمزہ کہ یہ جو آرٹسٹ اس ٹائم ایرا میں آئے نا، جو 90s اور 90s کی فلمیں تھیں، یہ وہ ٹائم صرف محدود ہو گئی تھی انڈسٹری، صرف پنجاب سینٹرک، اور اس میں بھی موضوعات بھی بڑے مخصوص تھے، فلم سازی بھی بڑی مخصوص تھی. تو ان کو شاید اس طرح کا ایک اپرچونیٹیز نہیں ملی جو ان سے پہلے والے لوگوں کو ملی، جس میں ایک ورسٹیلٹی تھی موضوعات کی، پھر اس کے ساتھ ساتھ ایک اور طرح کا پورے مزاج فرق تھا. تو ابھی ہم ایک بریک لے لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ سے پھر ملاقات ہوگی.